देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। मैं इस वक्त मौजूद हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। कल 8 सितंबर को इस्लामाबाद में एक बड़ा पावर शो करने जा रही है। इस वक्त 6 बजने के करीब हैं, लेकिन ये आप देख सकते हैं इस तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टेज तैयार नहीं हुआ। कारकुनान बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुंचे हैं। इस वक्त आपको मनासिर दिखा रहा हूँ इस्लामाबाद के, जहां पर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अवामी शो करने जा रही है। कितना बड़ा जलसा होगा इस तरफ आपको दिखाता चलूं। कल जो मुकाम था जलसे का वो चेंज करवाया है इस्लामाबाद की इंतजामिया ने। इससे पहले भी 4 बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत दी गई, फिर जलसे की जगह जो थी वो तब्दील कर दी गई, फिर एंड टाइम पर जलसा ही खत्म कर दिया गया। आज इजाजत तो मिली है, अब क्या जलसा होता है या नहीं होता ये कहना अभी कबलज वक्त है। ये इस तरफ आपको मनाजिर दिखाता चलूं, म्यूजिक भी बज रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं काफी चार्ज हैं। आप ये मनाजिर देख सकते हैं। बड़ी खबर ये है, अब तक की खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त तक स्टेज तैयार नहीं हो सका। जो इंतजामिया के लोग हैं वो आपस में गुस्से में भी हो रहे थे कि अब कारकुनान ना आए, अब लीडरशिप ना आए स्टेज के करीब, हम स्टेज तैयार करें। वो जो स्टेज है उस तरफ आप देख सकते हैं 8 से 10 कंटेनर लगे, इस वक्त तक न स्टेज तैयार हुआ है। इससे पहले हमने देखा बैरिस्टर गौहर खान साहब यहाँ पर आए, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वो भी कोई ज्यादा खुश नहीं थे इंतजामात से, और खबर ये है कि स्टेज भी तैयार नहीं हुआ। और ये जलसा गाह जो है ये टक्सला के बिल्कुल करीब है, 3 से 4 किलोमीटर यहाँ से दूर टक्सला है, और करीब तरीन ही खैबर पख्तूनख्वा शुरू हो जाता है। हुकूमत ने 40 शर्तें रखी हैं, 40 रिस्ट्रिक्शन लिखी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, फिर जलसे की इजाजत दी गई है। लेकिन ये जलसा उस जगह पर हो रहा है जहां से टक्सला बहुत करीब है, इस्लामाबाद से बहुत दूर ये जलसा हो रहा है। इस्लामाबाद के आखिरी कोने में आपको कहूं तो ये जलसा हो रहा है। इससे साथ ही टक्सला शुरू हो जाता है, पंजाब शुरू हो जाता है, दूसरी तरफ KPK शुरू हो जाता है। ये नाम है एक इस्लामाबाद का कि इस्लामाबाद में जलसा हो रहा है। इस्लामाबाद से ये काफी साइड पे है। इस वक्त स्टेज बिल्कुल नहीं तैयार हुआ। कारकुनान काफी तादाद में यहाँ पर पहुंचना शुरू हो गए हैं। स्टेज, ये जो कंटेनर वगैरह रखे गए हैं ये स्टेज के लिए ही रखे गए हैं, लेकिन इस वक्त स्टेज तैयार नहीं हुआ। इससे पहले भी 4 बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत दी इस्लामाबाद ने, DC इस्लामाबाद ने, फिर एट द एंड आकर जलसे की जो तारीख थी मनसूख करना पड़ी। इससे पहले भी जो 22 अगस्त की तारीख दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, उसको भी एट द एंड आकर खत्म कर दिया गया। और गुज़श्ता जो जलसे की तारीख थी उससे पहले बैरिस्टर गौहर खान साहब और साबिक सेनेटर आजम स्वाति साहब ने अडियाला में सुबह 7 बजे इमरान खान साहब से मुलाकात की और जलसा कैंसिल कर दिया। आज भी जराए के कहना यह है, जो पुलिस के जराए हैं उनको अभी कोई लेटर मौसूल नहीं हुआ कि ये जलसा होगा या नहीं होगा। हमारी कुछ जराए से बात हुई, उनका कहना था अभी तक कोई खातिर ख्वाह जो इंतजामिया है, इस्लामाबाद पुलिस है, वो जलसा करवाने के मूड में दिख नहीं रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान यहाँ पर इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं। जश्न का समा है। कारकुनान यहाँ पर डांस वगैरह भी कर रहे हैं। DJ भट्ट की गाड़ी भी यहाँ पर पहुंच चुकी है। DJ भट्ट का जो स्टेज है, जो स्टेज तैयार हो रहा है, साउंड सिस्टम है, वो DJ भट्ट का है। और गुज़श्ता रोज हमने देखा भी है पुलिस ने ये सामान भी अपने कब्जे में लेने की बात की थी। हमने ये देखा था कि पुलिस ने जो सामान था, जो स्टेज का सामान था, इसको अपने कब्जे में लेने की कोशिश की, लेकिन वो कोशिश नाकाम रही। अब ये क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितना बड़ा पावर शो करेगी, कितना बड़ा जलसा होगा, ये अभी कहना कुछ कबलज वक्त है। अभी कारकुनान आना शुरू हो चुके हैं, कारकुनान की तादाद बढ़ रही है, लीडरशिप यहाँ पर मौजूद नहीं है, स्टेज तैयार नहीं हुआ। बैरिस्टर गौहर खान साहब को हमने देखा था 6:15 के करीब, 6:15 का टाइम हो चुका है इस वक्त, अभी तक स्टेज तैयार नहीं हुआ। अब से आधे घंटे बाद अंधेरा भी हो जाएगा। और ये जलसा भी इस्लामाबाद से इतना दूर किया जा रहा है, इस्लामाबाद से काफी दूर ये जलसा किया जा रहा है।
اور یہ بالکل ٹیکسلا کے قریب ترین یہ جلسہ کیا جا رہا ہے. کارکنان اس سے پہلے جب 3 سے 4 دفعہ جب جلسہ کینسل کیا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے تو کارکنان کافی افسردہ تھے. اب کی باری عمران خان صاحب نے یہ اسٹرکٹ انسٹرکشن دی ہیں اگر کوئی میرا نام بھی استعمال کرے جلسہ کینسل نہیں کرنا. اب کیا انتظامیہ پاکستان تحریک انصاف کو خوشی سے ایزیلی جلسہ کرنے دے گی یا نہیں یہ کہنا ابھی بھی قبل از وقت ہے. 7 سپٹمبر کو بھی یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے. اسی ٹائم رات کے پیر میں ہی پاکستان تحریک انصاف کے جو پرانے جلسے تھے اس کے جو خارج ہو کرتے این او سی کینسل ہوا کرتا تھا. سینیٹر فیصل جاوید خان بھی یہاں پر آ چکے ہیں کارکنان کا لاہو گرمانے کے لیے, لیکن سٹیج تیار نہیں ہوا. میرے کیمرہ مین آپ کو پھر ایک بار دکھائیں گے سٹیج کی طرف. سٹیج ابھی تک تیار نہیں ہو سکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی آمد جاری ہے. علی امین گنڈا پور کے جو بھائی ہیں فیصل امین وہ بھی یہاں پر موجود ہیں, لیکن سٹیج تیار نہیں ہوا. قیادت یہاں پر پہنچنا شروع ہو رہی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں علی امین گنڈا پور کے بھائی بھی جو سی ایم کے پی کے ہیں ان کے بھائی بھی یہاں پہنچ چکے ہیں. گزشتہ روز بھی یہاں پر وہ موجود تھے, لیکن یہ دیکھ سکتے ہیں اس طرف میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں تو اس طرف کیچڑ ہے, پانی ہے, لائٹیں کوئی نہیں لگ سکی, کوئی اتنا بڑا سٹیج یا اتنا بڑا جلسہ گاہ بھی نہیں ہے. یہ یہاں پر کیچڑ ہے. اب انتظامیہ جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ یہاں پر لگ سکے, سٹیج بن سکے, لیکن اب ٹائم کم ہے اور مقابلہ سخت ہے. اور یہ جو گراؤنڈ ہے یہ وہ جگہ ہے سنجانی جہاں پر عید الاضحیٰ کے موقع پر منڈی لگا کرتی ہے, مویشی منڈی. اس جگہ پر جلسہ کرنے کی اجازت دی گئی ہے 40 شرطوں کے ساتھ. اب کیا ہوتا ہے, کتنا بڑا پاور شو ہوتا ہے یہ کہنا قبل از وقت ہے, لیکن سٹیج ابھی تیار نہیں ہوا. اسلام آباد کے کونے میں آ کر یہ جلسہ کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف. پہلے بھی کارکنان کافی مایوس ہوئے ہیں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں میرا کیمرہ مین آپ کو ادھر دکھائیں فیصل امین جو ہیں علی امین گنڈا پور کے بھائی وہ خود اب انتظامات سنبھالنے کے موڈ میں مجھے لگ رہے ہیں, کیونکہ تحریک انصاف کی قیادت ابھی تک سٹیج لگانے میں بھی ناکام ہوئی ہے. یہ اس وقت کی لائیو مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں, اور یہ جلسہ گاہ بھی اسلام آباد سے کافی دور ہے. اسلام آباد کے آخری کونے میں آ کر پاکستان تحریک انصاف جلسہ کر رہی ہے, اور جس جگہ جلسہ ہو رہا وہاں پر مٹی بھی ہے, کیچڑ بھی ہے, یہاں پر جانا اور کھڑا ہونا ہی مشکل ہے. جو مین جگہ ہے کم و بیش یہ 5 سے 6 کنال جو زمین ہے, جو جگہ ہے, یہاں پر کیچڑ ہے, پانی ہے. اس طرف ہم دیکھ سکتے ہیں کارکنان کافی چارج ہیں, گاڑیاں کافی کارکنان کی آ چکی ہیں. اس کے علاوہ خاص بات یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ اسلام آباد میں جگہ جگہ میں کنٹینر ہیں. اسلام آباد میں ہر مین شاہراہ پر کنٹینر رکھے ہوئے ہیں. اگر انتظامیہ چاہے تو ابھی بھی این او سی کینسل کر سکتی ہے, جیسے وہ پچھلے 4 جلسوں میں کر چکی ہے. آپ کو ہم قیادت سے بھی بات چیت کروائیں گے. ابھی اگین آپ کو یہ بتا رہا ہوں 6:04 ہو چکے ہیں. میری گھڑی کے مطابق کوئی 1-2 منٹ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, لیکن سٹیج ابھی پاکستان تحریک انصاف کا نہیں تیار ہوا. بلال عباسی کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان. بس 1 منٹ آ رہا ہے.